अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, आज छठे रोज़े में रमज़ान मुबारक के इस खूबसूरत अशरे जो कि पहला अशरा रहमत है, इसमें आपके सामने आपका मेज़बान बाबर जदून सवालात जवाबात पर मबनी ये प्रोग्राम क्विज़ शो यानी द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज़ शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक का पहला अशरा जो अशरा रहमत है, हमसे जाने को है, रुखसत होने को है, और ये इस चीज़ का मुतकाज़ी है कि जो बम्पर सेल, जो बम्पर प्राइजेज़ अल्लाह ताला ने इस अशरे में रखे हुए हैं इस उम्मत मुहम्मदी के लिए, हम उनसे भरपूर फ़ायदा उठा लें। ये हमें इस चीज़ की तरफ हमारी तवज्जो दिला रहा है, जाते जाते भी इस तरफ तवज्जो हमारी दिला रहा है कि हमने इस अशरा रहमत में मज़ीद मेहनत करनी है, बहुत ज़्यादा इबादत करनी है और अल्लाह ताला की रहमतों को हासिल करना है, और इतनी ज़्यादा जद्दोजहद करनी है कि अल्लाह ताला ने जो इस वक्त रहमतों की एक बरसात लगाई पड़ी है, अल्लाह ताला की तरफ से लगी पड़ी है, वो हम समेटने के काबिल हो जाएं और उनको समेटें, और ये अशरा हमारे लिए जो रहमत का अशरा है वो वाकई रहमत का अशरा साबित हो। नाज़रीन, द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज़ शो में रोज़ाना की तरह आज भी अपने साथ 4 टीमें लेकर आपकी खिदमत में कराची के मुख्तलिफ़ इलाकों से हाज़िर हुआ हूँ। ये बच्चे रमज़ान से मुताल्लिक़ शख्सियात व वाक़यात के बारे में मुताला करके आते हैं, उनके बारे में पढ़ के आते हैं, और फिर यहाँ पर हम उनसे सवालात जवाबात का ये सिलसिला इस अंदाज से कि हमारे नेशनल इस्लामिक हीरोज़ की मुकम्मल आगही हमारे इन स्टूडेंट्स के अंदर पैदा हो जाए। हम अपने असलाफ़ के बारे में, अपने माजी की शानदार यादों के बारे में, शानदार शख्सियात के बारे में इन्हें याद हो, पता हो, मालूम हो कि क्योंकि जो कौमें अपने माजी को याद रखती हैं उनका हाल और मुस्तकबिल जानदार और शानदार रहता है। आज भी रोज़ाना की तरह मेरे को एंकर जनाब मोहम्मद अबू बकर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो कि रोज़ाना यहाँ प्रोग्राम में मावनत करते हैं और पूरे प्रोग्राम में हमारे लिए सपोर्ट उनकी होती है। और मेरे बहुत ही ज़्यादा मोहतरम मुअज़्ज़ज़ हमारे कीमती मेहमान आज जो द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज़ शो में शामिल हुए हैं, और इनको हम खुश आमदेद कहेंगे। सर अताउल्लाह ज़हीर साहब यहाँ पर मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। सर अताउल्लाह ज़हीर जो हैं पीस जो है पाकिस्तान एजुकेशनल अलायंस फॉर क्रिएटिव एजुकेशन जो है कराची डिवीज़न के वाइस प्रेसिडेंट हैं, और इनकी बड़ी खिदमात हैं इस हवाले से, बच्चों की तरबियत के हवाले से, स्कूल्स के हवाले से, और अपने इदारे माशाल्लाह मुख्तलिफ़ कराची के इलाकों में ये रन कर रहे हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज से बच्चों की तरबियत कर रहे हैं, और ये पीस भी जो है इन्हीं की मेहनतों का एक समर है। सर थैंक यू वेरी मच, आप तशरीफ़ लाए, इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। इनके साथ मेरे भाई आज जो जजेस की ज़िम्मेदारियाँ निभाने के लिए यहाँ पर बैठे हैं, मेरे छोटे भाई हैं मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम से, और सर बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, आपने वक्त दिया। आज जजेस की ज़िम्मेदारी इंशाल्लाह आपकी है। उनके साथ मेरे दूसरे भाई मॉडर्न साइंस स्कूलिंग सिस्टम से जो लांडी से तशरीफ़ लाए हैं, ये भी यहाँ पर मौजूद हैं, सर अब्दुल्ला भी, और ये भी इंशाल्लाह आज जज की ज़िम्मेदारी यहाँ पर निभाएंगे, और फिर इनसे गुफ्तगू भी होगी, और मुख्तलिफ अपने पीस के ज़िम्मेदार हैं दोनों हज़रात माशाल्लाह। एक जो है हमारे 63 टाउन से हैं सर, खदीजा स्कूलिंग सिस्टम के ज़िम्मेदार हैं, प्रिंसिपल भी हैं, और पीस के 63 टाउन के ज़िम्मेदार हैं, और इनके साथ सर अब्दुल्ला पीस के लांडी के ज़िम्मेदारान में से हैं। नाज़रीन, अपनी टीमों की तरफ बढ़ेंगे। अपने जो शाहसवार आज मुकाबले की तैयारी करके यहाँ पर आ चुके हैं, उनकी हौसला अफजाई के लिए मैं ऑडियंस से बच्चे जो बैठे हैं मैं कहूँगा और तालियां बजाकर माहौल को एक्टिवेट किया जाए। पहली टीम की तरफ बढ़ते हैं और उनसे उनका तारुफ करवाते हैं। जी बेटा माइक लीजिए। ये माइक आपको सिर्फ मैं इसलिए, अभी आपकी एक टेस्ट ड्राइव हो रही है, आपने माइक को करीब करके अपने मुंह से नज़दीक रखे और ऊंची आवाज़ में जवाब देनी है। आप अपना नाम बताएं। अवैस। अवैस, आपके स्कूल का नाम क्या बेटा? मॉडर्न साइंसेस पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज। कहाँ पर है ये? लांडी कराची। आपके प्रिंसिपल का नाम? इंजीनियर सर ज़बीउल्लाह। माशाल्लाह, आगे दीजिए माइक। जी बेटा आपका नाम? महमूद। महमूद, आप मॉडर्न साइंस एजुकेशन सिस्टम से स्कूल से हैं? माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा स्कूल है जी, तालियां बजाएं, बड़ी ज़बरदस्त तैयारी। जी बेटा आप अपना नाम बता दीजिए। ईमान मरियम। जी बेटा? ईमान मरियम। ईमान मरियम, ज़रा ऊंची आवाज़ में, ठीक है। आपके स्कूल का नाम? अलीमान इस्लामिक सेकेंडरी स्कूल। अलीमान इस्लामिक सेकेंडरी स्कूल कहाँ पर है? मेट्रोवेल में। मेट्रोवेल में। आपके प्रिंसिपल का नाम? सर अताउल्लाह ज़हीर। माशाल्लाह, क्या शख्सियत हैं आपके प्रिंसिपल जो हैं माशाल्लाह। जी बेटा आपका नाम? वजिलमान अताउल्लाह ज़हीर। बेटा नज़दीक करके माइक। वजिलमान अताउल्लाह ज़हीर। अच्छा माशाल्लाह, आप साहबजादी हैं हमारे सर की, माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है जी, आप आगे माइक दीजिए। जी बेटा आप अपना नाम बता दें। मुबश्शिर। मुबश्शिर लुकमान। आपके स्कूल का नाम? हफीजुर रहमान। आपके स्कूल का नाम क्या है? अल अफजल एजुकेशनल सेकेंडरी स्कूल। अल अफजल एजुकेशनल सेकेंडरी स्कूल। आपके प्रिंसिपल का नाम? मलिक फ़तेह खान। मलिक फ़तेह खान, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त शख्सियत हैं, बड़ी मेहनत करते हैं, पीस के ज़िम्मेदार हैं। जी शाहजेब। शाहजेब, माशाल्लाह। आगे माइक दीजिए बेटा। इसी तरह माइक नज़दीक रख के आपने बात करनी है। बेटा आपका नाम? चश्मान शाहिद। चश्मान शाहिद जी। आपके स्कूल का नाम? मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम। मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम कहाँ पर है?
गुलशन नूर गुलशन नूर में, माशाल्लाह 63 टाउन में। माइक दीजिए बेटी को। जी बेटा, आप अपना नाम बताएं। उर्वा जाहिद उर्वा जाहिद। सबके लिए एक बार भरपूर तालियां। नाज़रीन, माहौल यहाँ पर अब एक्टिवेट करने जा रहे हैं, सवालात जवाबात का सिलसिला शुरू करेंगे। बच्ची बड़ी ज़बरदस्त तैयारी करके आए हुए हैं। आपने इस प्रोग्राम को देखना है और न सिर्फ देखना है बल्कि अपने बच्चों को भी ये बिठाकर दिखाना है। और इसमें जो सबक मिलेगा, जो मैसेज मिलेगा, जिन शख्सियात और वाक़यात का हम जिक्र करेंगे, यकीन कीजिए ये हमारी बुनियाद है, हमारी असास है और आइंदा कामयाबी की ज़मानत है। अबू बकर से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो सवालात तकसीम करें टीम्स के दरमियान। अपनी मर्ज़ी से बेटा आप अपनी चॉइस से सिलेक्ट कर लीजिए कोई भी एक एनवलप, और जो आपके फिर लक में एनवलप आएगा उसमें जो सवालात होंगे एक ले लीजिए, जल्दी जल्दी ले लीजिए एक एनवलप। इसको खोलना नहीं है, ये एनवलप आपने सिर्फ अपने पास रखना है, इसको खोलना नहीं है एनवलप को। और जब मैं आपसे मांगूंगा तो आपने मुझे दे देना। अब अगर पहली टीम से एनवलप मुझे दे दीजिए। दोनों माइक्स पहली टीम के पास ले आएँ। जी बेटा, पहली टीम से हम सवालात जवाबात का सिलसिला शुरू करेंगे। उससे पहले रूल्स ऑफ द गेम, मैं जजेस के लिए भी पहले सेशन में मैं आपसे 5-5 सवालात करूंगा बेटा। हर सही जवाब पर 10 नंबर मिलेंगे और गलत जवाब पर कोई नंबर नहीं कटेगा। आप सोचकर बाहमी मशवरे से जवाब दे सकते हैं। दूसरे राउंड में मैं आपसे रैपिड फायर में 15 सेकंड्स के अंदर एक रैपिड फायर का सेशन होगा, जिसमें हम आपकी एक्टिवनेस ऑफ माइंड चेक करते हैं कि आप कितनी जल्दी तेज़ी से और सही जवाब दे सकते हैं। सही जवाब देने पर आपको +5 मिलेंगे और गलत जवाब देने पर -5 हो जाएंगे। तो गलत जवाब मत दीजिएगा। अगर आपको जवाब ना आता हो तो उसे पास कर दीजिएगा, ठीक है ना। आप उसे पास कर देंगे तो नंबर नहीं कटेंगे, लेकिन अगर गलत जवाब दे देंगे तो नंबर कट जाएंगे, ठीक है। तो अभी आप रेडी हैं। मॉडर्न साइंसेज स्कूल, अपने नाम स्कूल का नाम बताएं दोबारा से बेटा। माइक आपके लिए इसलिए है, नजदीक करें मुंह के। मॉडर्न साइंसेस पब्लिक स्कूल एंड मॉडर्न कॉलेज। साइंसेज पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज, दोनों माइक नजदीक रखें, ठीक है। और इसमें जवाब देना है, ठीक है। पहला सवाल आपसे इजी, रिलैक्स्ड, ठीक है। पहला सवाल, गज़वा बदर में जो तीनों काफिर पहले मुसलमानों के मुकाबले में आए, क्या तीनों काफिर कत्ल हो गए थे? जी हाँ। ये आपका जवाब। मैं ये सवाल दोबारा से इनसे मैं लेकर आऊँगा। ये रैपिड फायर का क्वेश्चन था, हम एक्चुअल क्वेश्चंस की तरफ आपकी तरफ बढ़ेंगे। पहला सवाल आपसे बेटा, वर्का बिन नौफल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नुज़ूल वही के हालात सुनकर क्या कहा? वर्का ने कहा, ये वही नामूस से आलम बाला से वही लाने वाला फरिश्ता है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल किया था। काश में उस वक्त तक, काश में आप सल्लम के ज़माने नबूवत में कभी होता। काश मैं उस वक्त तक जिंदा रहूं जब आप सल्लम की कौम आप सल्लम को निकाले। जवाब दुरुस्त है जी। वर्का बिन नौफल के पास जब नबी अलैहिस्सलाम को खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने चचाजाद भाई के पास लेकर गई थी, जो कि उस वक्त के आलिम थे बाइबल के, और जो है वो उस दीन के जो आलिम थे, उस वक्त के स्कॉलर थे, उनके पास लेकर गई थी। जब नबी अलैहिस्सलाम को वही जो है वो पेश की गई थी, तो उस वक्त आप अलैहिस्सलाम को फिर सारे हालात आप अलैहिस्सलाम से सुन के वर्का बिन नौफल ने, जो कि उस वक्त के दीन के आलिम दीन थे, उन्होंने कहा कि ये आपके पास जो फरिश्ता आया है, दरअसल ये वही फरिश्ता है जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम पर भेजा था, और काश मैं आपकी मावनत के लिए उस वक्त ज़िंदा हो रहता, मेरी इतनी उम्र होती, क्योंकि बुज़ुर्ग हो चुके थे। बिल्कुल जवाब आपका दुरुस्त। ये पहला सवाल और पहला जवाब, 10 नंबर आपको बेटा मिलते हैं इस पर। दूसरा सवाल आपसे ये है कि तरतीब के हिसाब से रमज़ानुल मुबारक इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक कौन सा महीना है? 9वां महीना है जी, 9th मंथ। ये हमें पता होना चाहिए। ये हमें इंग्लिश कैलेंडर्स याद हैं, लेकिन हम रमज़ान मुबारक इस्लामिक कैलेंडर हमारा जो है, हमें पता होना चाहिए कि ये रमज़ान हमारे इस्लामिक कैलेंडर में 9वां महीना है, और बाकी सारे महीने भी हमें ज़बानी पता होने चाहिए। जैसे जैन फ़ैब आपको मालूम है, वैसे मुहर्रम सफ़र भी आपको मालूम होने चाहिए। बिल्कुल आपका जवाब दुरुस्त। दोनों सवालात आपके जवाब ठीक ठहरे बेटा। तीसरा सवाल, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह किसने पढ़ाया था? हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ाया था। बिल्कुल दुरुस्त। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह नबी अलैहिस्सलाम से हुआ, और ये निकाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वालिद हैं, उन्होंने पढ़ाया। तो ये भी एक तरबियत का एक उनसर कि आज हमारे माशरे में बहुत सारी जगह पर ये होता है कि जब बेटी का निकाह या शादी हो रहा हो तो वालिद कहीं साइड पर जाकर बैठ जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा फरीज़ा है जो अल्लाह हमसे पूरा करवा रहे होते हैं। और ये फिर नबी अलैहिस्सलाम ने खुद अपने निकाह में जो है वो निकाह पढ़ाने वाले उनके ससुर खुद थे, आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला के वालिद थे, कि वालिद की तरफ से एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी पूरी हो रही थी। बहुत ज़बरदस्त बेटा। यानी सिद्दीक़ा का निकाह सिद्दीक ने पढ़ाया था और नबी अलैहिस्सलाम से पढ़ाया था। क्या निकाह था और क्या निकाह पढ़ाने वाले थे, और जो निकाह हुआ क्या जोड़ी थी। माशाअल्लाह बेटा, आपके तीनों जवाब बिल्कुल दुरुस्त। तीसरा सवाल आपसे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के कितने भाई शहीद हुए मुख्तलिफ जंगों में? एक भाई शहादत से सरफराज हुए। एक भाई शहादत से सरफराज हुए थे। बिल्कुल जवाब दुरुस्त है।
یہ پورا خاندان نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے والد طالب ماشاءاللہ وہ ہمیشہ نبی علیہ السلام کے ساتھ کھڑے رہے, اور پھر نبی علیہ السلام کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ بچپن سے موجود رہے, اور پھر بعد میں دوسرے بھائی بھی مشرف با اسلام ہوئے, اور پھر ایک بھائی ان میں سے شہادت کے درجے پر سرفراز ہوئے. بیٹا 5واں سوال آپ سے, چاروں جوابات آپ کے درست ہیں. ماڈرن سائنسز اسکول, حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائیوں کے نام بتائیں. طالب, جعفر اور عقیل. طالب, جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جواب درست ہے. 3 بھائی تھے یہ, اور یہ جعفر رضی اللہ عنہ, عقیل رضی اللہ عنہ اور طالب رضی اللہ عنہ, یہ تینوں بھائی جو تھے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی تھے. 5 جوابات آپ کے بیٹا بالکل درست ٹھہرے, اور اس راؤنڈ میں آپ کے 50 مارکس ہوتے ہیں. ریپڈ فائر کی طرف بڑھیں گے, آپ ریڈی ہیں ریپڈ فائر کے لیے؟ ججز نے ایک سسٹم رکھنا ہے, آپ 15 سیکنڈ سٹاپ واچ لگا لیجئے, جلدی سے, ذرا ٹائم کم ہے. 15 سیکنڈز کے اندر ہم نے یہ پروگرام, یہ جو ہے سیشن کمپلیٹ کرنا ہے. اس میں 15 سے سیکنڈ نہ 16 نہ ہو, تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ 15 سے 16 سیکنڈز نہ ہو. سر آپ نے بھی نظر رکھنی ہے, اور بیل آپ اپنے پاس کر لیجئے, اور 15 سٹارٹ کرنا ہے, اور 15 جیسے ہی پورے ہوں سیکنڈز آپ نے بیل کر دینی ہے. آپ کی بیل پر میں سٹارٹ کروں گا اور بیل پر میں خاموش ہو جاؤں گا. سٹاپ واچ رکھیے. سر آپ بیل اپنے پاس کر لیں, سر آپ بیل اپنے قریب کر لیجئے. سر سٹارٹ کہیں گے تو آپ سٹارٹ کریں, اور 15 سیکنڈ دیکھتے ہی بیل دوبارہ بجائے. ایک بار بیل دبائیں, آپ کو پتہ لگے بجتی ہے. جی سر بجتی ہے, تالیاں بجائیں, سر کو پتہ ہے بیل بج رہی ہے. ٹھیک ہے سر, آپ سٹارٹ کہیں گے تو میں سٹارٹ ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے. غزوہ بدر, ایسے نہیں سر, سر وہاں سے آپ نے سٹارٹ پہ بیل کرنی اور آف پہ آپ نے بیل بند کر دینی. ٹھیک ہے. غزوہ بدر میں جو تینوں کافر پہلے مسلمانوں کے مقابلے میں آئے, کیا تینوں کا کافر قتل ہو گئے تھے؟ جی ہاں. جواب درست ہے. بتائیے پاکستان کس بر اعظم میں واقع ہے؟ جنوب ایشیا میں. درست. بتائیے پاکستان کے شمال میں کون سا ملک آباد ہے؟ چین. درست. اسلامی کیلنڈر میں رمضان المبارک سے پہلے کون سا مہینہ آتا ہے؟ شعبان. درست. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سے نکاح. بیٹا آپ کے 4 سوالات آپ سے ہوئے, چاروں سوالات کے جوابات آپ نے بالکل درست دیے ماشاءاللہ, زبردست. جی پہلے راؤنڈ میں آپ کے 50 مارکس تھے, اور دوسرے راؤنڈ میں آپ کے 4 جوابات درست ہوئے, 20 مارکس ہوئے, تو یہ 70 مارکس کے ساتھ. ناظرین آپ نے دیکھا کتنے زبردست انداز میں بچے تیاری کر کے آئے ہیں. میں مختلف موضوعات پر اور مختلف واقعات پر ان سے سوالات کر رہا ہوں. ہم اس میں پاکستان کے حوالے سے بھی سوالات بیچ میں اس لیے رکھ رہے ہیں کیونکہ 27 رمضان المبارک یوم پاکستان ہے. جو ایکچول تاریخ ہے پاکستان کی آزادی کی وہ 27 رمضان المبارک ہے, اور 14 اگست جو ہے وہ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں, لیکن اصل میں ہمیں 27 رمضان المبارک کو اللہ رب العزت نے یہ تحفہ عطا فرمایا تھا. پہلے اسکول سے ہم سوالات جوابات کا سلسلہ مکمل کر چکے. ابو بکر دوسرے اسکول کے ہمیں جو ہے وہ انویلپ لا دیجئے, سوال نامہ لا دیجئے. مائکس چینج کر دیں. بیٹا آپ لوگ ایزی ہیں, ریلیکسڈ ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. تھوڑا سانس وانس لے لیں. میں ہمیشہ ہر ٹیم سے کہتا ہوں ایسے ریلیکس کرو, ایک بار بڑا سارا سانس لے کے اپنے آپ کو ایزی کر لیں. ہاں یہ بات بھی صحیح ہے کہ ہمارے ڈائریکٹر صاحب عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ والد محترم سامنے بیٹھے ہیں تو اب کانفیڈنس ہے یا پریشر ہے اب یہ پتہ نہیں لگتا. ویسے بھی پرنسپل بیٹھے ہوں تو تھوڑا سا وہ ہو جاتا ہے نا, ڈر, اور وہ ہو جاتا ہے. میرے اپنے اسکول کے جب بچے آتے ہیں نا تو مجھے سب سے زیادہ پریشر ہی ہوتا ہے, وہ مجھے دیکھ کے ڈر رہے ہوتے ہیں. حالانکہ پرنسپل ہم بڑی شفقت کا معاملہ ہے, لیکن پھر بھی پرنسپل ایک نام, ایز اے ڈاکٹر اور پرنسپل دو ایسے لوگ ہیں کہ جن سے ویسے ہی تھوڑا سا گھبراہٹ ہو جاتی. جی بیٹا پہلا سوال آپ سے, ریڈی ہیں آپ؟ بتائیے جس برکت والی شب قرآن مجید آسمان دنیا پر نازل ہوا اس سے قرآن مجید میں کیا کہا گیا ہے؟ لیلۃ القدر. لیلۃ القدر, جواب درست. لیلۃ القدر کی رات یہ قرآن مجید جو ہے وہ آسمان دنیا پر نازل ہوا تھا. مائک نزدیک کر کے اونچی آواز میں جواب دینا ہے تاکہ ٹی وی پر جب لوگ آپ کو جو سن رہے ہیں انہیں آپ کی آواز پہنچے, انہیں پتہ چلے کہ آپ صحیح جواب دے رہے ہیں. درست جواب بیٹا آپ کا 10 نمبر آپ کے. دوسرا سوال, علیمان سیکنڈری اسکول, ازواج نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے لیے کیا حیثیت رکھتی ہیں؟ ازواج امت ہیں. ترجمہ بتا دیں زور سے, ذرا اونچی. نبی کی بیویاں امت کی مائیں. نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں, بالکل جواب درست ہے. جواب درست ہے. ترجمہ بتایا انہوں نے کہ نبی علیہ السلام کی جو ازواج ہیں انہیں قرآن میں امہات المومنین کہا گیا. یہ تمام مومنوں کی مائیں ہیں, اور یہ وہی درجہ اور تقدس انہیں حاصل ہے جو کہ مومنین کی ماؤں کو ہے, اور یہ تو قرآن نے جب بتا دیا تو طے ہو گیا کہ یہ مائیں ہیں, اور یہ بڑا درجہ اللہ رب العزت نے نبی علیہ السلام کی ازواج کو عطا کیا. جواب آپ کا بیٹا درست ہے. تیسرا سوال علیمان سیکنڈری اسکول کی ٹیم کی طرف, حق مہر کی رقم نبی علیہ السلام کا جب نکاح ہوا تھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, تو جو حق مہر کی رقم تھی نبی علیہ السلام نے کس سے بطور ادھار لی تھی؟
अपने ससुर अबू बकर से। अपने ससुर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। नाज़रीन, मैं जब भी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र नबी अलैहि सलाम के साथ आता है तो वैसे ही जज्बात जो है वो थोड़े से उठ खड़े होते हैं। वो जज्बात का एक जो है वो तसलसल सा कि इतने ज़्यादा करीब थे ये दोनों आपस में कि नबी अलैहि सलाम का निकाह हो रहा है और नबी अलैहि सलाम का निकाह हक महर भी जो है वो अपने दोस्त, यानी ससुर तो बाद में थे, पहले तो यार थे ना, दोस्त थे, भाई थे, मोहसिन थे, खलीक थे, गमखार थे, हर चीज़ नबी अलैहिस्सलाम की जो थे वो बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु से जो ताल्लुक था वो ऐसा बेहतरीन था कि मिसाल नहीं मिलती। तो यहाँ भी हक महर की जो रकम नबी अलैहिस्सलाम पास उस वक्त मौजूद नहीं थी, तो अपने ससुर यानी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जिनकी बेटी से निकाह कर रहे हैं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने हमेशा ये फरमाया कि मुझे जितना नफ़ा अबू बकर के माल ने दिया है इतना नफ़ा मुझे किसी के माल ने नहीं दिया, और मैंने हमेशा हर किसी के माल को उसकी इजाज़त से और बड़े सोच समझ कर खर्च किया है, लेकिन अबू बकर वो वाहिद शख्सियत है कि जिसके माल को मैंने अपना माल समझ के खर्च किया है। ये अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की फजीलतें हैं, ये आप सब ने और हम सब ने याद रखनी है कि खलीफा अव्वल और पहले मुसलमान अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जिन नबी अलैहिस्सलाम की तस्दीक बग़ैर किसी सबूत के, बग़ैर किसी दलील मांगे की थी, तो वो हमारी मोहब्बतों में और हमारे दिलों में हमेशा बसने चाहिए। जवाब आपका दुरुस्त बेटा। चौथा सवाल आपकी तरफ, तीनों जवाबात आपके दुरुस्त हैं। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की बहनों का नाम बताएं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह। दुरुस्त जवाब। तीन बहनें थी और फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तीन बहनें थीं, ये टोटल जो है वो चार बहनें थीं। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, चार बहनें थीं, जिनमें से हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो चौथे नंबर पर थी, छोटी थी, और इनकी वालदा मोहतरमा का नाम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था। आपका बेटा चौथा जवाब भी आपका बिल्कुल दुरुस्त है। पाँचवां सवाल आपसे, इस राउंड का आखिरी सवाल, 40 नंबर आपने अलीमान स्कूल ले चुके हैं, मुकाबला बड़ा नाजरीन सख्त जा रहा है। पाँचवां सवाल आपसे, फ़तह मक्का के वक्त मक्का मुकर्रमा में बतौर फातिह दाखिल होते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस सूरत की तिलावत फरमा रहे थे? सूरह फतह की। सूरह फतह। जवाब दुरुस्त। जब मक्का फतह हुआ तो नबी अलैहिस्सलाम बड़ी शान से दाखिल हुए थे मक्का में, बड़े अंदाज से दाखिल हुए थे मक्का में, बड़े शाहाना, बड़े तरीके के साथ, और ये बताया था कुफ़ार को कि आज अल्लाह ने फ़तह उन्हीं को दी है जो हक़ पर थे। और ये आयत थी, सूरह फतह की तिलावत करते जा रहे थे, और आप अलैहिस्सलाम सूरह फतह तिलावत करते जाते थे कि बेशक हक़ आ गया और बातिल मिट गया, और बेशक बातिल मिटने के लिए ही है। और फिर जिस जिस जगह पर जो जो मामलात थे उस तरह से आप अलैहिस्सलाम ने हमारे साथ आगे सवालात का तसलसल माज़रत आएगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि नबी अलैहिस्सलाम ने किस शहाना अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह, जिसको हम कहते हैं एंट्री मारी थी फ़तह मक्का के वक्त, वो बड़ा ज़बरदस्त अंदाज़ था। अल्लाह ने फ़तह दी फ़तह मक्का की। पाँचों जवाबात बेटा आपके दुरुस्त हैं, और इस राउंड में आपके 50 मार्क्स हैं। रैपिड फायर के लिए सर 15 सेकंड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, 1 सेकंड पर टीम का रिकॉर्ड चेंज जाएगा, ठीक है ना। तो आपके पास ये मुनसिफ़ी है और आपने इसका बड़ा ख्याल रखना है। बेल आप शुरू करेंगे बेटा, आप रेडी हैं? माइक नज़दीक करें। जी। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितने घोड़े थे? 2। जवाब दुरुस्त। निशान हैदर हासिल करने वाले सिपाहियों की तादाद कितनी है? 10। 7। निशान हैदर हासिल करने वाले सिपाहियों की तादाद कितनी है? 4। दुरुस्त। पाकिस्तान के मशरक़ में कौन सा मुल्क आबाद है? हिंदुस्तान। जवाब दुरुस्त है। पहले सवाल अगर हो चुका हो और बैल हो जाए तो हम जवाब ले लेते हैं। अगर बैल से पहले सवाल से पहले बैल हो जाए या सवाल के दरमियान बैल हो तो फिर हम सवाल नहीं लेते। आपने रुकना नहीं है। देखिए, आपको पूरी बेहतरीन आपकी तैयारी है, मैं पहले आपको गाइड कर चुका, आपने रुकना नहीं है। मैं नहीं चाहता मैं किसी टीम के नंबर काटूं, क्योंकि हम यहाँ पर आपकी हौसला अफजाई के लिए आपको मोटिवेट करने आए हैं। तो मैंने इसलिए खामोश हुआ कि ताकि आप जवाब दुरुस्त दे दें। मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि आपके नंबर कट जाएं, ठीक है, क्योंकि आपने उसमें थोड़ा सा फंबल किया। बहरहाल नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त तैयारी करके आए हैं बच्चे, बहुत मेहनत की हुई है इन्होंने। ये थोड़े से परेशान घबरा जाते हैं इतने बड़े स्टेज पर, इतने बड़े लोगों के सामने आकर। ये इन बच्चों की हिम्मत है कि इतने खूबसूरत अंदाज में इतनी प्यारी शख्सियात और वाक़यात के बारे में सीख कर आए हैं। ये यहाँ तक आ जाना ही इनकी बड़ी कामयाबी है। अबू बकर साहब आगे बढ़ेंगे। हम यहाँ पर दोनों टीमों से सवालात जवाबात का सिलसिला मुकम्मल कर चुके हैं और अब हमने तीसरी और चौथी टीम की तरफ बढ़ना है, लेकिन उससे पहले जनाब अबू बकर साहब की तरफ। अगर आपको प्रोग्राम में मज़ा आ रहा है और ये मज़ा आपको बरकरार रखना तो कहीं मत जाइएगा। हम मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर द इंटेलिजेंट ब्रेन्स क्विज शो में आपका मेज़बान बाबर जदून आपकी खिदमत में हाजिर। दो टीमों से सवालात जवाबात का सिलसिला नाज़रीन मुकम्मल हो चुका। बेहतरीन अंदाज में तैयारी करके आए, ज़बरदस्त तरीके से जवाबात दिए।
اب ہم بڑھ رہے ہیں تیسری ٹیم کی طرف اور ابو بکر سے ریکویسٹ ہے کہ تیسری ٹیم کا انویلپ ہمیں لا کر دیں اور آپ ذرا تالیاں بجا کر ماحول کو تھوڑا ایکٹیویٹ گرم جوشی کا مظاہرہ نظر آئے تاکہ ٹیموں کو پتہ چلے کہ وہ بڑی محنت کر کے آئی ہیں. ناظرین بچوں کے لیے بڑے سبق آموز جو ہے یہ مرحلہ ہوتا ہے اور ہمارے پاس آج کل یہ ایکٹیویٹیز نہیں ہیں. آپ چینلز پر دیکھ لیجئے یہ ایک انوکھا اور اپنی نوعیت کا الگ سا منفرد سا پروگرام ہے. آپ نے اپنے بچوں کو ضرور دکھانا ہے اور ان شخصیات کے بارے میں ان واقعات کے بارے میں انہیں یاد کرواتے رہنا ہے کہ ان کے دلوں میں اور سینوں میں یہ زندہ رہیں. ناظرین تیسری ٹیم کی طرف بڑھیں گے. بیٹا آپ کے اسکول کا نام الافضل ایجوکیشنل سیکنڈری اسکول. آپ آئے ہیں بلدیہ ٹاؤن سے, اورنگی ٹاؤن سے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹھیک ہے بیٹا آپ سے پہلا سوال کریں. مائک نزدیک کر لیجئے. دونوں ریڈی ہیں؟ یس سر. ڈر شر تو نہیں لگ رہا؟ نو سر. پکی بات ہے؟ یس سر. ویری گڈ, کانفیڈنس. قرآن مجید کے نزول کے 2 دور ہیں, بتائیے کون کون سے؟ پہلے مرحلے میں قرآن یک بارگی آسمان. قرآن مجید کے 2 دور ہیں, سوال کو سمجھیں. بتائیے, میں نے صرف یہ پوچھا وہ 2 دور کون کون سے ہیں؟ سوچ لیں, آپس میں مشورہ کر لیں. اس راؤنڈ میں آپ پاس ٹائم ہے, آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. سوال کو سمجھ لیں. قرآن مجید کے نزول کے 2 دور ہیں, بتائیے وہ دور کون کون سے ہیں؟ میں نے نام پوچھے, ڈسکس کر لیں. ادھر نہیں دیکھنا, ادھر میری طرف دیکھ. میں آپ سے صرف مجھے یہ جواب آتا ہے یا نہیں آتا ہے. قرآن مجید کے نزول کے 2 دور ہیں, بتائیے وہ کون کون سے ہیں؟ 2 دور ہیں. پہلا مرحلہ اور دوسرا مرحلہ. 2 دور ہیں, مرحلے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں 2 دوروں کی بات کر رہا ہوں. میں آپ کو پورا ٹائم اس لیے دے رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اچھا جواب دیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ اچھا جواب دیں جی, کہ 2 دور ہیں نا, مرحلے الگ ہیں اور دور الگ ہیں کہ کس کس وقت میں کہاں کہاں قرآن آیا تھا. میں نے تو جواب دے دیا آپ کو, میں تو جواب بھی بتا دیا آپ کو. بیٹا یہ یہاں آپ کا جواب جو ہم نہیں لے پائیں گے, اس کو غلط تصور کیا جائے گا. 2 دور تھے, ایک مکی دور تھا, ایک مدنی دور تھا. کتنی آسان سی بات ہے, ایک مکی دور تھا اور ایک مدنی دور تھا. قرآن پہلے مکہ میں نازل ہوا, آپ علیہ السلام مکہ میں تھے, پھر آپ علیہ السلام مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تو پھر مدینہ میں نازل ہوا قرآن پاک بقیہ. تو 2 دور تھے نزول قرآن کے. یہ دور کی بات ہو رہی تھی, مرحلوں کی بات نہیں ہو رہی تھی. بہرحال کوئی مسئلہ نہیں, آگے بہت مقابلہ پڑا ہے, بہت زیادہ ابھی آپ کے پاس آپشنز ہیں, آپ فائٹ کیجئے, محنت کیجئے. دوسرا سوال آپ سے, الافضل اکیڈمی, روزوں کی فرضیت کا حکم قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ سورۃ النور کی آیت نمبر 11 سے لے کر آیت روزوں نمبر 20 کی فرضیت کا حکم قرآن مجید کی کس سورہ میں؟ سورۃ المدثر. روزوں کی فرضیت کا حکم, میں آپ کہیں گے نا تو میں دوسری ٹیم سے ہم سوالات یہی سوال پوچھ بھی لیں گے تاکہ کنفرمیشن ہو کہ روزوں کی آپ کو پتہ چلے کہ جواب صحیح کیا اور غلط کیا ہے. روزوں کی فرضیت کا حکم قرآن مجید کی کس صورت میں آیا؟ آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے؟ جی سر. علیمان اسکول کے بچوں میں سے کوئی بتا نہیں, آپ کی ابھی باری نہیں آئی, مائک لیجئے جی. سورہ بقرہ میں آیا ہے بیٹا, سورہ بقرہ میں آیا ہے. اس کے نمبر علیمان اسکول کو نہیں ملیں گے, ایسے ہی ہم تالیاں بجوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, سورہ بقرہ میں آیا ہے یہ ذکر. آپ سوچ سمجھ کر جواب دیں. آپ کو, مجھے پتہ ہے آپ کو آتے ہیں, آپ تیاری ہے, آپ گھبرا رہے ہیں, تھوڑا سا فاسٹ چلنے کی ضرورت نہیں ہے, ریپڈ فائر میں فاسٹ چلیے گا. یہاں آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ مشورہ کر سکتے ہیں, سوچ سکتے ہیں. 2 جوابات آپ نہیں دے پائے. تیسرا سوال, بہرحال ابھی بہت بڑا مقابلہ پڑا ہے. تیسرا سوال آپ سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں فرشتے نے ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر کس کی تصویر دکھائی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ علیہ السلام کو نکاح سے پہلے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصویر فرشتے نے باقاعدہ جو ہے وہ ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر اور خواب میں نبی علیہ السلام کو دکھائی تھی. جو نبی کا خواب بھی ایک وحی کا ایک انداز ہوتا ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ طے کیا گیا تھا آسمانوں پر کہ نبی علیہ السلام کا نکاح عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ سے ہوگا. ناظرین, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خاندان کی بڑی فضیلتیں ہیں, اور اللہ نے اتنا نوازا پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اور ان کے خاندان کو کہ پھر نبی علیہ السلام سے ساری زندگی جوڑ کر رکھا. اور آج بھی آپ علیہ السلام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے حجرے میں اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ آپ علیہ السلام کے پہلو میں موجود ہیں. یہ محبتوں کا سلسلہ تھا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا نکاح اللہ پاک نے آسمانوں پر طے کیا تھا نبی علیہ السلام سے, اور بڑی شان حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی. جنوں جوابات آپ کے درست, اور چوتھے سوال, ایک سوال آپ کا درست ہوا ہے, 2 جوابات آپ کے غلط ہوئے ہیں. چوتھا سوال آپ سے بیٹا, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زوجہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی بہنیں ہیں؟
तीन बहनें। 3 बहनें हैं, जवाब दुरुस्त है। अभी पिछले टीम से हमने उनके नाम पूछे थे और इनसे हमने तादाद पूछी, तो तीनों नाम जो है वो आपके जहन में होने चाहिए कि आपको पता हो हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और चौथी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। ये 4 बहनें हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की साहबजादियाँ, नबी अलैहिस्सलाम की बेटियाँ लख्त जिगर। और बेटा 2 जवाबात आपके दुरुस्त हो गए हैं। 5वां सवाल आपकी तरफ आ रहा है कि फ़तह मक्का के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने सहाबा थे? तकरीबन 10,000। तकरीबन 10,000 सहाबा थे जी फ़तह मक्का के वक्त। और काफिरों की फ़ौज को शिकस्त देने के लिए ये 10,000 सहाबा अपने नबी के शाना बशाना चले। आप अलैहिस्सलाम के साथ आपके सहाबा ने हमेशा वफ़ा करके दिखाई, आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर लब्बैक किया। नाज़रीन, ये दीन इतनी आसानी से हम तक नहीं पहुँचा, नबी अलैहिस्सलाम ने ख़ुद इसके लिए बहुत तकलीफ़ उठाई और फिर नबी अलैहिस्सलाम के साथियों ने, जिन्हें हम आज सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के नाम से जानते हैं, उन्होंने आप अलैहिस्सलाम के कहने पर अपनी ज़िंदगियाँ, अपने माल, जान, औकात सब कुर्बान कर दिए और सबको पीछे रख कर साबित किया कि नबी के सहाबा का जो दर्जा अल्लाह उन्होंने दिया है वो उसके हकदार थे। माशाअल्लाह, 5 जवाबात में से आपके 3 जवाबात दुरुस्त ठहरे, 2 जवाबात आपके इसमें गलत हैं। 30 पॉइंट्स होते हैं इनके इस राउंड में। रैपिड फायर के लिए आप रेडी हैं? यस। माइक नज़दीक कर लीजिए जी। जजेस, आप बेल का बहुत ज़्यादा ख्याल करके आपने शुरू करना है। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितने ऊँट थे? 170 दुरुस्त। कुरान मजीद के नुज़ूल के कितने मराहिल हैं? 2 मराहिल। दुरुस्त। पाकिस्तान के मगरब में कौन से ममालिक आबाद हैं? अफगानिस्तान, ईरान। दुरुस्त। रोज़ा शाबान की कौन सी तारीख को फ़र्ज़ हुआ? 15 शबान। दुरुस्त जवाब है। 4 जवाब इनके बिल्कुल दुरुस्त हैं। नाज़रीन, मैं आपसे कहता आ रहा हूँ, बच्चों की तैयारी बड़ी ज़बरदस्त है। इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर आकर ना अगर मुझसे भी कोई इतनी तेज़ सवाल पूछे तो शायद मैं भी घबरा जाऊँ। तो ये तो बच्चे हैं, मासूम हैं, बड़ी तैयारी करके आए, इनकी हौसला अफजाई एक बार फिर बनती है। ज़बरदस्त तैयारी, ज़बरदस्त प्रोग्राम। 4 जवाबात के यहाँ इनके दुरुस्त ठीक है, सवाल जवाबात दुरुस्त हैं। 20 मार्क्स आपके इस राउंड में, 20 नंबर। नाज़रीन, तीनों टीमों से सवाल जवाबात का सिलसिला मुकम्मल हुआ। आप देख रहे हैं बच्चे बड़ी मेहनत करके आए हैं और ये ही अंदाज़ हम चाहते हैं कि ये बच्चे अपने असलाफ से वाकिफ़ हों और ये नस्ल अपनी असल की तरफ लौट आए। चौथी टीम की तरफ बढ़ते हैं। चौथी टीम से सवालनामा अबू बकर हमें ला कर दे चुके हैं। बेटा, आपके स्कूल का नाम मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम। आप रेडी हैं? आप थोड़ा सा अपने डाइस पर पीछे हो जाएं बेटा। आप दोनों अपने डाइस पर आ गए। डाइस पर आ जाएं, आप भी डाइस पर आ जाएं। आप लोग भी अपने डाइस पर चले जाएं। माइक नज़दीक रखने आपने। कोई डर तो नहीं लग रहा? थोड़ा थोड़ा लग रहा है, लग रहा है थोड़ा थोड़ा डर हैं? सांस लो ऐसे, ईजी हो जाओ, ठीक है? डरना नहीं है, सोच के जवाब देना है, ठीक है? पहला सवाल आपसे, नुज़ूल कुरान के 2 मराहिल हैं, कौन कौन से हैं? पहले मरले में कुरान पाक, ऊंची आवाज में। पहले मरले में कुरान पाक यकबारगी आसमान और दुनिया पे इकट्ठा नाजिल हुआ और दूसरे मरले में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया। थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया गया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। 2 मरहले हैं। जो पिछली टीम इसमें जो कंफ्यूज हो गई थी, 2 दौर और 2 मरहले अलग हैं। दौर है मक्की और मदनी, मरहले 2 हैं कि इसमें अल्लाह ताला ने कुरान को 2 मरहलों में नाजिल किया। एक मरतबा यकबारगी यानी एक बार आसमान दुनिया पर इसे नाजिल कर दिया गया और फिर दूसरी मरतबा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से नबी अलैहिस्सलाम पर थोड़ा थोड़ा करके वक्त की मुनासबत से कुरान को नाजिल किया गया। जिस वक्त जिसकी ज़रूरत होती थी आप अलैहिस्सलाम के लिए वो हुक्म आ जाता था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये वही लेकर आते थे। जवाब बिल्कुल दुरुस्त। दूसरा सवाल मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम की टीम से, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नस्ब कौन सी पुश्त पर जा मिलता है? बाप की तरफ से 8वीं और माँ की तरफ से 11वीं पुश्त। क्या बात है जी, ज़बरदस्त मेरी बेटी के लिए, बहुत अच्छे जी। वालिद की तरफ से यानी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से 8वीं पुश्त पर और वालिदा की तरफ से 11वीं पुश्त पर आप अलैहिस्सलाम से नस्ब जाकर मिलता है। आप अलैहिस्सलाम के शजर नस्ब को अगर देखा जाए तो ये कनाना से जाकर उनकी वालिदा का जो है नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो है वो मिल जाता है नस्ब। ठीक है जी, आपके दोनों जवाब बिल्कुल दुरुस्त ठहरे। तीसरा सवाल आपसे बेटा, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने किस उम्मुल मोमिनीन की पाकीज़गी की गवाही दी है? आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जब कुफार, ये पहले भी सवाल हो चुके बच्चों से और ये एक उसका तसलसल है कि जब नबी अलैहिस्सलाम को परेशान करने के लिए कुफार ने आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर एक तोहमत लगाई तो अपने नबी को सुकून और चैन और
اور دل کی جو ہے وہ بے چینی ختم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاکیزگی کا اعلان کیا. یہ واحد شخصیت ہیں جن کی پاکیزگی کا اعلان اللہ نے قرآن میں کیا کہ اللہ کے نزدیک بھی ان کا درجہ اتنا اعلیٰ اور بلند تھا کہ کسی بدبخت کی طرف سے کوئی الزام جو لگایا گیا وہ اللہ کو قبول نہیں تھا. اور قرآن میں اللہ پاک نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کے لیے اور پاکیزگی کے لیے گواہی دی. رب نے اللہ پاک نے خود گواہی دی. زبردست بیٹا. یہ شخصیات میرے آپ کے لیے بہت زیادہ قیمتی ہیں اور یہ ہمارا اثاثہ ہیں, یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہیں. ان کے بارے میں جاننا بڑا ضروری ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رمضان المبارک سے متعلق کہ یوم وفات رمضان میں ہے. اب چوتھا سوال بیٹا آپ سے عائشہ مس خدیجہ اسکولنگ سسٹم آپ کی طرف آ رہا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی کس سے ہوئی تھی؟ اپنی خالہ زاد بھائی ابو العاص سے. اپنے خالہ زاد بھائی ابو العاص سے ہوئی تھی. جواب بالکل درست ہے اور 4 جوابات آپ کے بیٹا بالکل درست ہیں. اور 5واں سوال آپ سے یہ ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر مدینہ کے انتظامات کس کے سپرد تھے؟ حضرت ابو ذر غفاری. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست ہے. نبی علیہ السلام کے بڑے قریبی ساتھی اور بہت زیادہ معتمد ساتھی, بہت پیارے صحابی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن سے آپ علیہ السلام کا بہت بڑا ایک ناتا تعلق اور رشتہ اور محبت تھی. آپ علیہ السلام اپنے سارے صحابہ سے جس صحابی کا آپ ذکر اٹھائیں ایسے لگتا ہے کہ یہی خاص تھے. نبی علیہ السلام کی شان تھی یہ. آپ علیہ السلام کی اپنے صحابہ سے محبت ایسی تھی اپنے ساتھیوں سے کہ آپ کسی بھی صحابی کو اٹھائیں ان کے بارے میں پڑھنا شروع کریں تو ایسے لگتا ہے کہ یہی نبی علیہ السلام کے سب سے خاص صحابی تھے. اور آپ علیہ السلام اپنے صحابہ سے بڑی شفقت اور محبت کا معاملہ رکھتے تھے. 5 جوابات بیٹا آپ کے بالکل درست ہیں. ریپڈ فائر کے لیے آپ ریڈی ہیں؟ مائک نزدیک کر لیجیے, اپنے ڈائس پر چلے جائیں. ٹھیک ہے. ججز, فتح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن بدر میں قیام فرمایا؟ 3 دن. درست. نشان حیدر حاصل کرنے والے آفیسر کی تعداد کتنی ہے؟ 7. درست. افغانستان کے ساتھ پاکستان کی سرحد کیا کہلاتی ہے؟ ڈیورنگ لائن. درست. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز سے روزہ کھولتے تھے؟ کھجور سے. درست. بات بالکل جواب. 4 جوابات مل کے جو ہیں بالکل درست ٹھہرے. اب تو ڈر نہیں لگ رہا. 4 جوابات انہوں نے بہت اچھے زبردست طریقے سے ریپڈ فائر میں دی. ناظرین, اتنی تیزی سے سوالات کے جوابات اور مختلف موضوعات و واقعات پر یہ بہت مشکل ہوتا ہے. یہ ان بچوں کا حوصلہ ہے, ان کے سکولز کی محنت ہے, ان کے پرنسپلز اور اساتذہ کی محنت ہے. اپنے سکولز کے لیے, اپنے پرنسپلز کے لیے, اپنے اساتذہ کے لیے بھرپور کلیپنگ. زبردست مقابلہ دیکھنے میں آیا. روزانہ کی طرح آج پھر یہ ٹیمیں بڑے اچھے طریقے سے تیار ہو کر آئیں. مقابلے میں انہوں نے شرکت کی. ناظرین, اب یہاں پر ابو بکر کی طرف بڑھیں گے اور پھر واپس آ کر اپنا ایک سیگمنٹ جو ہم روزانہ کیا کرتے ہیں پیک کرے عشق و وفا, وہ آپ کے سامنے ایک چھوٹا مختصر سا واقعہ رکھوں گا. جی ابو بکر صاحب. سوال جو آپ کا سلسلہ ختم ہوا, واقعہ دیکھنا اور رزلٹ دیکھنا مت بھولیے گا اور کہیں مت جائے گا. ہم ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں ایک مرتبہ پھر بابر جدون آپ کا میزبان دی انٹیلیجنٹ برینز کوئز شو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر. ناظرین, 4 ٹیموں کے سوالات جوابات کا سلسلہ آپ نے دیکھا. بڑے زبردست اور خوبصورت انداز میں بچے تیاری کر کے آئے ہوئے تھے اور انہوں نے بہت زبردست طریقے سے جوابات دیے. بڑے اچھے طریقے سے سوالات جوابات کا ایک سلسلہ چلا, آپ نے دیکھا. اور یہ بڑا ضروری ہے اس نسل کے اندر ہم اپنی اصل کو باقی رکھیں. اسی لیے دی انٹیلیجنٹ برینز کوئز شو آپ کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے. اور پیس پاکستان ایجوکیشنل الائنس فار کریٹو ایجوکیشن اسی کوشش مرپور پورے کراچی اور پاکستان میں لگی ہوئی ہے کہ بچوں میں یہ شوق اور ان حضرات سے واقفیت پیدا کی جائے. ناظرین, یہاں پر وقت ہے سیگمنٹ کا جو کہ پیک کرے عشق و وفا کے نام سے ہے. روزانہ آپ کے سامنے میں ایک واقعہ نبی علیہ السلام کا, آپ علیہ السلام سے آپ کے صحابہ کی محبت کا ذکر کرتا ہوں کہ پیک کرے عشق و وفا وہی لوگ تھے. انہوں نے صحیح معنوں میں نبی علیہ السلام کے ساتھ محبت کر کے, نبی علیہ السلام کے ساتھ عشق کر کے, آپ علیہ السلام کی تقلید کر کے, آپ علیہ السلام کی پیروی کر کے, آپ علیہ السلام سے محبت چاہت کے وہ درجے قائم کیے, وہ ریکارڈ بنائے کہ جو اس وقت بھی جو لوگ اس وقت موجود ہوتے تھے, جو کفار ہوتے تھے, وہ دیکھ کر حیران ہوتے تھے کہ یہ مجنو کیسے مجنو ہیں, جو اپنے نبی کے ایسے عاشق ہیں کہ آپ علیہ السلام کی ہر ادا پر مٹ جاتے تھے, آپ علیہ السلام کے ہر کہنے اور ہر بات کے اوپر اپنی جان لٹانے کو ہر وقت تیار رہتے تھے. نبی علیہ السلام کے یہ جماعت صحابہ کے نام سے آج ہم جانی اور پہچانی جاتی ہے. یہ دین ہم تک جو پہنچا نبی علیہ السلام کے بعد, یہ ان صحابہ کے صدقے اور صحابہ کی محنت جو ہم پر یہ دین آج میرے اور آپ کے پاس نبی کا کلمہ اور میرے اللہ کا یہ دین موجود ہے, یہ ان صحابہ کی صحابہ کا ہم پر احسان ہے. ناظرین, آج میں جو واقعہ آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام بیٹھے ہیں اور خط آتا ہے مسلمہ کذاب کا, اور وہ یہ خط میں لکھتا ہے نبی علیہ السلام کے لیے
کہ آپ اور میں ایک معاہدہ کرتے ہیں. مسلمہ نبی علیہ السلام کو خط لکھتا ہے کہ آپ اور میں ایک معاہدہ کرتے ہیں کہ اس طرح کرتے ہیں کہ جب تک آپ زندہ ہیں، موجود ہیں دنیا میں، تو میں نبوت کا دعویٰ نہیں کروں گا، لیکن آپ میرے خلاف بات نہیں کریں گے، میرے خلاف نہیں آئیں گے، میں نبوت کا دعویٰ نہیں کروں گا. اور دوسرا یہ کہ یہ آپ آپس میں ایریا تقسیم کر لیتے ہیں کہ آپ وہاں کے نبی اور میں یہاں کا نبی ہوتا ہوں. مسلمہ نے یہ جرت کی، یہ خط لکھا نبی علیہ السلام کو، تو صحابہ اس پر آگ بگولا ہوئے اور ہر کوئی چاہتا تھا کہ وہ اٹھ کھڑا اور جا کر اس سے بدلہ لے. لیکن نبی علیہ السلام کی شان تھی، آپ علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو درجات پر فائز کروانا تھا. آپ علیہ السلام نے واپسی میں اس کی جواباً ایک خط لکھا اور اس میں یہ لکھا کہ میں اللہ کا سچا نبی ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور تو جھوٹا کذاب ہے، تو یہ معاملہ طے نہیں پا سکتا. اب جب اس کو کذاب لکھ دیا اور کذاب جھوٹا اس کو لکھ دیا، تو اب یہ خط لے کر جانا ایک بڑا مسئلہ تھا، کیونکہ مسلمہ اپنے ایریا میں وہ بھی اپنی ایک حیثیت رکھتا تھا، اس کا بھی ایک وزن تھا وہاں پر. تو یہ خط کون لے کر جائے گا؟ آپ علیہ السلام نے صرف اتنا کہا کہ یہ خط کون لے کر جائے گا. تو اس سے پہلے کہ اس محفل میں موجود کوئی اور صحابی ہاتھ کھڑا کرتے، ایک صحابی تھے وہ چھابڑی والے، وہ چھابڑی جو آج بھی آپ دیکھتے ہیں لوگ سر پر چھابڑی رکھ کر کوئی چیزیں بیچتے ہیں، تو وہ چھابڑی سر پر رکھ کر وہ کچھ چیزیں بیچا کرتے تھے، وہ چھابڑی والے تھے. تو صحابی تھے، تو ان کے منہ میں وہ کھجور کھا رہے تھے اس وقت. ناظرین یہ محبت اور عشق نا، یہ اس کو ذرا سا محسوس کر کے دیکھیے گا. وہ اس وقت کھجور کھا رہے تھے، اور کھجور کھاتے کھاتے جب نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ کون خط لے کر جائے گا، تو انہوں نے جلدی سے اپنا ہاتھ کھڑا کیا کہ کہیں کوئی اور نہ بول جائے. تو اپنا ہاتھ کھڑا کر کے جیسے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں لے کر جاؤں گا، تو ان کے منہ سے کچھ کھجور کے جو جیسے تیزی سے جب بندہ بات کرتا ہے تو کھجور کے کچھ جو ہے وہ دانے اور کھجور کا کچھ تھوک کا کچھ ایسا وہ باقی صحابہ کے کچھ نزدیک بیٹھے جو ان کے چہرے تک پہنچا. تو صحابہ نے کہا کہ کم سے کم کھجور تو کھا لو، پھر اس کے بعد کہہ دینا. تو وہ کہنے لگے کہ پھر کیا پتہ میرے کھجور کھانے تک کوئی اور اٹھ کھڑا ہو اور نبی علیہ السلام یہ خدمت اس کو تفویض فرما دیں. میں نہیں چاہتا کہ یہ خدمت میرے علاوہ کوئی اور کرے، یہ خط میں لے کر جاؤں گا. ان صحابی کے 11 سے 12 بچے تھے، اور ان کا وہ تھے بھی کمزور، چھابڑی والے تھے، پیچھے کچھ بھی نہیں تھا، لیکن سب کچھ کیا تھا؟ نبی کا عشق تھا، نبی سے محبت تھی، نبی سے وفا تھی، نبی سے چاہت تھی، اور نبی کے ہر قدم پر، ہر حکم پر مر مٹنے کا شوق تھا. وہ لٹنے میں مزہ محسوس کیا کرتے تھے، وہ کٹنے میں مزہ محسوس کیا کرتے تھے. تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خط میں لے کر مسلمہ کے پاس جاؤں گا. آپ علیہ السلام نے یہ خط ان کو دیا. یہ جانتے ہوئے وہ صحابی یہ خط لے کر چل پڑے کہ یہ مسلمہ کے پاس جب جائے گا اس میں کذاب لکھا ہے، تو وہاں سے واپس آنا بڑا مشکل کام ہے. لیکن وہ نہ واپس اپنے گھر تک بھی نہیں جاتے، اور وہ خط لے کر جب مسلمہ کے دربار میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر مسلمہ کو خط پیش دیا جاتا ہے، تو وہ وہاں پر بادشاہوں کا ایک اصول ہوتا ہے، اس کا بھی ایک تخت لگا ہوا تھا. اس نے اپنے کسی شخص کو کہا جو ان کے پاس موجود ہوتے ہیں، وہ خط پڑھ کے سنایا کرتے تھے. بادشاہ خود یا وہ جو ذمہ دار خود خط نہیں پڑھتے تھے. تو انہوں نے اپنے دربان کو، جو بھی اس کے ساتھ وزیر موجود تھے، کہ بھائی یہ خط پڑھو. اب جب اس نے اونچی آواز سے خط پڑھا تو اس میں واضح یہ لکھا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ میں اللہ کا سچا نبی ہوں اور تو جھوٹا کذاب ہے. اب جب یہ آواز پورے دربار میں پہنچی اور ہر ایک نے یہ سن لی، تو اب مسلمہ اپنے آپے سے باہر ہو گیا اور کہنے لگا کہ میرے لوگوں کے سامنے مجھے کذاب کہہ دیا گیا. تو حضرت حبیب بن زید انصاری رضی اللہ عنہ یہ صحابی تھے جو کہ خط لے کر گئے تھے، اور ان سے کہا کہ اب تیرا کیا خیال ہے؟ تیرے نبی نے تو یہ لکھ دیا کہ میں کذاب ہوں، اب تو میرے سامنے ہے، میری فوج میں گھرا ہوا ہے، ذرا اپنے پیچھے مڑ کر دیکھ اور میری فوج کو دیکھ، میرے نرغے کو دیکھ، اور اس کے بعد بتا تیرا کیا خیال ہے. تو حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پاگل انسان، میں وہاں سے آیا ہوں کہ اپنے بچے گھر میں چھوڑ کر آیا، اپنی بیوی اپنے گھر بار کو چھوڑ کر آیا ہوں، میں نے وہاں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، تو میں یہاں تیری فوج کو مڑ کر کیا دیکھوں گا؟ جب میرے نبی نے کہہ دیا کہ تو کذاب ہے، تو جھوٹا ہے، تو پھر تو جھوٹا ہے. اور پھر ناظرین اس وقت مسلمہ نے تلوار کا ایک وار کیا اور حبیب زید انصاری رضی اللہ عنہ کا ایک بازو کٹ کر وہاں گر پڑا. اور ناظرین اگر انگلی بھی کٹ جائے تو بندے کو بڑی تکلیف ہو جاتی ہے، لیکن حضرت حبیب بن زید رضی اللہ عنہ انصاری وہاں کھڑے رہے اور پھر کہتے رہے کہ تو شاید چاہے کہ میں اس تکلیف سے اپنے موقف سے پھر جاؤں، جو میرے نبی نے کہہ دیا وہی حق اور سچ ہے. اس نے ان کے دوسرے بازو پر تلوار ماری اور بازو کاٹنے کے بعد کہا اب میں تیری گردن اتار دوں گا، اب تو مان
اب تو کہہ کہ تیرے نبی کی بات ٹھیک نہیں، میں سچا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ کبھی ہو نہیں سکتا، جو میرے نبی کے منہ سے نکل گئے الفاظ زبان مبارک سے ادا ہو گئے، ہم مٹ جائیں گے، کٹ جائیں گے، قربان ہو جائیں گے، اپنے نبی کے الفاظ سے، اپنے نبی کے کہے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور پھر اس بدبخت نے جب تلوار چلائی اور صحابی رضی اللہ عنہ کی گردن جو ہے اس نے سرتن سے جدا کر دی، تو اب یہاں پر ناظرین اس کی گردن، اس صحابی کی گردن جو ہے وہ الگ ہوتی ہے، اور وہاں پر نبی علیہ السلام کی آنکھوں مبارک سے مدینہ میں بیٹھے ہوئے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، خبر پہنچا دی جاتی ہے۔ آپ علیہ السلام کے آنسو جاری ہیں، صحابہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہو گیا؟ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے محبوب نے میری خاطر جان دے دی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت لکھ دی ہے، اور جنت میں بہت بڑا درجہ لکھ دیا ہے، اور اس وقت جنت کے تمام دروازے حضرت زید بن حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری کے لیے اللہ نے کھول دیے ہیں۔ اس نے میری خاطر قربانی دی، اللہ نے اس کے لیے وہاں پر ایک بہترین نظام بنا دیا ہے۔ ناظرین، یہ صحابہ تھے جن کی محنت، محبت، چاہت، عشق اور ان کی کوششوں کاوشوں سے یہ دین مجھے اور آپ کو ملا ہے۔ ہم نے انشاءاللہ اس کو لے کر چلنا ہے اور ان کے احسان کو یاد رکھنا ہے، اور اپنے نبی علیہ السلام پر کٹ مرنے کے لیے آپ علیہ السلام سے محبت اور عشق میں وہی درجہ رکھنا ہے۔ اب میں ناظرین یہ محبتوں اور چاہتوں کے سلسلے آپ تک انشاءاللہ رمضان میں پہنچاتا رہوں گا۔ یہاں پر اپنے مہمان کی طرف بڑھتے ہیں، اور اپنے مہمان جناب عطا اللہ ظہیر صاحب سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ سر آپ تشریف لائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اتنا سارا وقت دیا، آپ کی مصروفیات کا ہمیں اندازہ ہے۔ سر آپ کی یہ محنت، پیس کے اور آپ کی کاوشیں، یہ دیکھیں بچے کس انداز میں نیشنل اسلامک ہیروز کو لے کر چل رہے ہیں، کیا کہیں گے سر اس لیے؟ الحمدللہ، میں اس وقت اللہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ کراچی جیسے شہر میں اللہ رب العزت نے پیس کو یہ توفیق بخشی ہے۔ اس کے ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کوٹ کرتا چلا جاؤں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام ان بندوں سے لیتا ہے وَيَتَّخِذُ مِنْكُمُ الشُّهَدَاءَ، اللہ جن کے چناؤ کر لیتا ہے۔ تو پیس کی پوری ٹیم قابل ستائش ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بچے جو آپ کے پاس پلیٹ فارم پہ آتے ہیں، ان کے والدین صبح و شام سحری افطاری کے اندر پیس کے لیے دعائیں کرتے ہیں بے دریغ، یعنی کہ بے لوث ہو کر، کہ اللہ آپ نے پیس کے جتنے بھی مینجمنٹ ہیں ان کو توفیق بخشی، انہوں نے ہمارے بچوں کو اسلامی ہیروز، صحابہ اکرام کی زندگییں اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے اندر، اور ایسا پلیٹ فارم جو کہ آج نفس و نفسی کا عالم ہے سر، دنیا کے جتنی بھی این جی اوز ہیں وہ اپنے اپنے مفادات کے لیے کام کر رہی ہیں، آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو لے کر کھڑے ہیں۔ تو میں بہت بڑی مبارکباد جو ہے پیس کو دیتا ہوں، اور خاص طور پہ ہراول دستے کا کام اس وقت بابر جدون صاحب کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ عمل اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، اور یہ بچے ان فیوچر جو ہے پیس کے بازو بننے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بیٹیاں اپنے گھروں کے اندر، یہ بیٹے اپنے خاندانوں کے اندر انشاءاللہ پیس کا جو ہے پیغام لے کے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی یہ محنت اپنی بارگاہ الہی میں قبول کرے۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ سر کے لیے بھرپور تالیاں۔ آپ لوگوں کی محنت ہے سر، آپ لوگوں کا اخلاص ہے، آپ کی طرف سے ایک محبت اور تعاون یہ ہوتا ہے الحمدللہ، تو اللہ کر رہا ہے یہ کاروان چل پڑا ہے۔ جی سر آپ کی طرف آئیں گے، آپ جو ہے ماشاءاللہ پیس کے 63 ٹاؤن کے ذمہ دار ہیں، اور بڑی محنت ہے آپ کی ماشاءاللہ، اس علاقے میں بڑی رونق سے آپ نے جو ہے پیس کا ایک سیٹ اپ وہاں سنبھالا ہوا ہے آپ سب لوگوں نے۔ بتائیے سر، مس خدیجہ اسکولنگ سسٹم بھی آپ کا ادارہ ہے ماشاءاللہ، اس کے علاوہ آپ کی اور بھی بہت زیادہ ماشاءاللہ خدمات ہیں، آپ کیا کہیں گے سر پیس کے حوالے سے اور آج کی اس محنت کے حوالے سے؟ جو ہے نا چاروں اسکولوں کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا۔ چاروں اسکولوں کی بڑی بہترین تیاری تھی، بڑا کانٹے دار مقابلہ ہوا۔ ایک منٹ میں آپ کو ہینڈ مائک دے دیتا ہوں، شاید مائک تھوڑا سا کام نہیں کر رہا، رکھ لیجیے آپ اس میں بات کیجیے شروع سے، پھر آپ بات۔ سب سے پہلے تو میں جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا تمام اسکولوں کو۔ ماشاءاللہ تمام چاروں اسکولوں نے بہترین تیاری کی سر، کانٹے دار مقابلہ تھا، 2 ٹیموں میں جو ہے وہ ٹائی بھی ہوا ہے، وہ پھر انشاءاللہ رزلٹ ہم آگے ڈسکس کریں گے، اس میں آئیں گے۔ اور بڑا بہترین انیشیٹو ہے جو پیس نے اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے سر۔ کراچی کے مختلف چھوٹے بڑے تمام اسکولوں کو ایک صف میں لا کے کھڑا کیا ہوا ہے، چھوٹے اسکول بھی ایک ساتھ ہیں، بڑے اسکول بھی ایک ساتھ ہیں، اور سب ایک یکجا تیاری کر رہے ہیں۔ خدمت ہے نا سر، تعلیم تو تعلیم ہے، اور جتنا چھوٹے علاقوں میں آپ حضرات خدمات انجام دے رہے ہیں، بڑے علاقوں میں شاید اتنی خدمات وہ نہیں انجام دے پاتے، جتنی محبت اور جتنے مشکل حالات میں آپ حضرات بیٹھے ہیں۔ تو کلیپنگ تو آپ لوگوں کے لیے کرنی چاہیے، بننی چاہیے۔
माशाल्लाह। शुक्रगुजार मैं अपनी टीम की तरफ से, अपने बच्चों की तरफ से आपका, पीस का और द इंटेलिजेंट ब्रेन्स का शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें यहाँ पे दावत दी और हमारे बच्चों को शिरकत करने की। जी सर अब्दुल्ला जी, आप मॉडर्न साइंस स्कूल से हैं, लांडी से तशरीफ लाए हैं, पीस के जिम्मेदार हैं, क्या कहेंगे सर? वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं पीस का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा, पीस एसोसिएशन का, कि उन्होंने हमारे इलाके में, जैसे लांडी हमारा इलाका है, तो उसमें ऐसा पहले कभी कंपटीशन नहीं हुआ। ये फर्स्ट टाइम ऐसा कंपटीशन हमने जो न्यूज़ चैनल पे बाकायदा आ रहा है, तो ये हमारे इलाके के लिए बहुत बड़ी फ़ख्र की बात है जो पीस जो है ना इदारा और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ। चारों स्कूल ने माशाल्लाह तैयारी तो अच्छी की थी, लेकिन बच्चे थोड़े से नर्वस थे एक दो स्कूलों के, जिसकी वजह से थोड़े से रैपिड फायर में आगे पीछे जाते हैं। तैयारी बड़ी जबरदस्त करके आए माशाल्लाह। जी तैयारी बिल्कुल अच्छी करके आए। बेहतरीन सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जबरदस्त, बहुत अच्छे सर, बहुत अच्छे। अब जी हम रिजल्ट की तरफ बढ़ेंगे। सर आप यहाँ तशरीफ ले आइए, ये जेब में डाल लीजिए सर, आ जाएँ, मेहमान और जजेस तशरीफ ले आएँ, रिजल्ट अपने साथ ले आएँ। और सर आप यहाँ तशरीफ ले आइए, आप भी आ जाएँ। अब आप जैसे बेटा जिस टीम की अनाउंसमेंट होगी उन्होंने हैंड रेस करने, अपने डाइस पर आ जाएँ। ये सर ये मैंने चले इसको रख ले, जेब में डालें सर, जेब में डालें इसको, जेब में डालें, जेब में डालें। नज़दीक आ जाइए, नज़दीक आ जाइए सर, नज़दीक आ जाइए। जी आप अनाउंस करें सर, फर्स्ट सेकंड थर्ड टीम्स अनाउंस करें। अब बकर आप वहीं खड़े हो पहले। फर्स्ट राउंड में जी स्कूल में मॉडर्न साइंस स्कूल थे जी, तो उन्होंने शुरू के जो 5 सवाल थे जी, रिजल्ट का फाइनल रिजल्ट दे दीजिए, टाइम बहुत कम है। ठीक है, फाइनल रिजल्ट तो दे दीजिए, माइक नज़दीक कर लें, माइक नज़दीक कर लें। मॉडर्न स्कूल ने शुरू में जो फर्स्ट राउंड था उसमें 50 नंबर लिए, 5 के 5 सवाल दुरुस्त। रिजल्ट दे दीजिए, फर्स्ट कौन आया? फर्स्ट सेकंड था दो स्कूलों में टाई जी हुआ है। जी जी। पोजीशन जो है वो मॉडर्न साइंस स्कूल ने, क्लैपिंग कीजिए जी, मॉडर्न साइंस स्कूल, हैंड रेस कीजिए, हैंड रेस कीजिए जी सर जी। दूसरी फर्स्ट पोजीशन जो है वो मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम के लिए क्लैपिंग करें जी, जबरदस्त जबरदस्त, मिस खदीजा स्कूलिंग सिस्टम जी सर। सेकंड पोजीशन जो है वो अलीमान सेकंड स्कूल, बेटा हैंड रेस कर दीजिए, अलीमान स्कूल 1 नंबर के फासले से। जो है ना अल अफजल अकेडमी ने चौथी पोजीशन हासिल की है, जबरदस्त क्लैपिंग करें। तीसरी पोजीशन थर्ड पोजीशन हासिल की है, जबरदस्त, बहुत अच्छे बेटा, आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, आप सब ने बहुत अच्छी तैयारी की थी, यहाँ तक आ जाना ही आपकी जीत है, आपके इदारे आपको लेकर आए। एक बार भरपूर तालियां इस टीम की हौसला अफजाई के लिए। नाज़रीन यहाँ पर प्रोग्राम को वाइंड अप करते हुए आपसे रोजाना की तरह ये कहूँगा, ये रहमत व बरा अशराम से रुखसत होने को है, हमने अपने अल्लाह को भरपूर अंदाज में राजी करना है, अपने वतन के लिए इफ्तारी के वक्त और सहरी के वक्त दुआएं करना ना भूलिएगा। ये मुल्क है तो मैं हूँ और आप हैं, ये मुल्क हमारी शान है। इस वक्त बड़े मुश्किल हालात आन पड़े हैं, हमने दुआ करनी है कि अल्लाह हमारे मुल्क को इस मुश्किल घड़ी से निकाले और हमारा कोई ना कोई हिस्सा किरदार इस मुल्क के लिए रह जाए, इसके लिए कोशिश करनी है। सब मिलकर नारा लगाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद।